अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई कहानी शुरू करने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें और बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि हर जो आने वाली वीडियोस हैं वो आपको सबसे पहले मिलती रहें। सरवत मुझसे बात करते करते एकदम खामोश हो गई। इसके खूबसूरत चेहरे पर साया सा लहरा गया था। मैंने अपना रुख फेर कर इसकी नज़रों का ताक़ुब किया और चौंक कर रह गया। वो 4 लड़के स्नैक बार में दाखिल हो रहे थे। लड़कों में इनका सरगना वाजिद उर्फ वाजी भी शामिल था। वही कमजरफ अमीर ज़ादों वाला हुलिया, लंबे चमकीले बाल, गले में सोने का लॉकेट और खुले गिरे बान वाली इम्पोर्टेड शर्ट। वो बड़ी मस्ती से चलता हुआ हमारे पास से गुजरा। इसके साथियों में से एक दराज कद लड़का लोफर से इंडियन गाने की धुन पर सीटी बजा रहा था। इसका हुलिया भी वाजी से मिलता जुलता था। वो चारों हमसे कुछ फासले पर एक मेज़ के गिर्द बैठ गए। सरवत ने खुश्क होंठों पर जुबान फेर कर कहा, चलो आओ ताबिश चलते हैं। मैंने खुद को नॉर्मल रखते हुए कहा, नहीं, इस तरह उठना ठीक नहीं, बस ये जो 2 घूंट चाय रह गई है पी लो फिर उठते हैं। सरवत के चेहरे से साफ जाहिर था कि अब उसे चाय में कोई दिलचस्पी नहीं रही थी और ना मुझसे बातें करने में। अब यहाँ जो भी वक्त गुजरेगा वो सख्त तकलीफ में ही रहेगा। मैंने कप उठाकर चाय की चुस्की ली तो मुझे लगा कि हाथ कांप रहा है। उस लर्जिश को सरवत की निगाह से छुपाने के लिए मैंने कप फिर नीचे रख दिया। सरवत मेरी मंगेतर थी। वो BSc कर रही थी। मैं MSc के आखिरी साल में था। हम दोनों लाहौर में रहते थे और रिश्तेदार भी थे। वाजिद नामी ये लड़का जो अभी अपनी टोली के साथ स्नैक बार में दाखिल हुआ, पिछले कई माह से ये सरवत के पीछे पड़ा हुआ था। वो इस बस स्टॉप के गिर्द चकराता रहता जहाँ से सरवत कॉलेज जाने के लिए सवार होती थी। वो सरवत का मोहल्लेदार भी था। शुरू में तो वो इखलाक के दायरे के अंदर ही रहा। बस 1-2 बार इसने सरवत को अपनी डबल साइलेंसर होंडा मोटरसाइकिल पर लिफ्ट देने की कोशिश की, मगर जब एक रोज़ इसने मुझे और सरवत को माल रोड के शीजान रेस्टोरेंट में बैठे हुए देख लिया तो वो कुछ जारियाना मूड में आ गया। वो अब सरवत के कॉलेज के मुतवातर चक्कर भी लगा रहा था और शीजान रेस्टोरेंट में भी 2 बार हमारे पीछे आए। हमने शीजान में मिलना छोड़ दिया। पिछली बार हम अनारकली के एक स्नैक बार में मिले थे, तब तो खैरियत गुजरी थी, लेकिन आज फिर वाजिद अपनी चुंडाल चोकड़ी के साथ यहाँ धमका था। हम जैसे तैसे चाय ख़त्म करके उठना चाह रहे थे। मैंने बहरे को बिल लाने का इशारा कर दिया था, लेकिन वो अभी काउंटर पर मसरूफ़ था। वाजिद ने हमें सुनाने वाले अंदाज में ज़ोर से कहा, यार शकील, चाय पीने के लिए तो ये काफ़ी सस्ती जगह है। शकील बोला, भाई जेब में जितने पैसे हों वैसी ही जगह ढूंढनी पड़ती है। वाजिद ने कहा, इतना सोना मुखड़ा ऐसी जगह पर हो तो लगता है कि मखमल में टाट का पैबंद लगा हुआ है, या ये कह लो कि टाट में मखमल का पैबंद। दराज कद लड़के ने लुकमा दिया। इसका नाम कादिर था। वाजिद मेज़ पर हल्का हल्का तबला बजाने लगा, साथ साथ वो गुनगुना भी रहा था, दिल तोड़ने वाले देख के चल, हम भी तो पड़े हैं राहों में राहों में। सरवत बड़ी तेज़ी से उठ खड़ी हुई। चलो ताबिश, इसने शोल्डर बैग संभालते हुए कहा। मेरा दिल शिद्दत से धड़क रहा था। लगता था कि अभी पसलियां तोड़कर बाहर निकल आएगा। जी चाहता था कि इन खबीसों के मनहूस चेहरे नोच लूं, हुलिये बिगाड़ दूं इन लोफरों पे लिखे। इसलिए इनसे आगे कई एक सवालिया निशान थे। मैंने खुद को संभाला और काउंटर पर ही अदायगी करता हुआ बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ा। सरवत मुझसे एक कदम आगे थी। हमारे अकब में कोर्स की शक्ल में आवाज़ लगाई गई, वॉक आउट वॉक आउट। मुझे अंदेशा था कि शायद ये लोग हमारे पीछे बाहर आएंगे और सड़क पर भी बदतमीजी करेंगे, लेकिन फौरी तौर पर ऐसा कुछ नहीं हुआ। हम स्नैक बार के अकब में वाक़ पार्किंग में पहुंचे। मैं अपनी सुजुकी कार की तरफ बढ़ा तो पता चला कि इसके अकब में 2 अदद दियो हैकल होंडा मोटरसाइकिलें पार्क है। एक बार फिर रगों में लहू सनसना कर रह गया। ये वाजी वगैरह की ही शरारत थी। अभी हम पार्किंग वाले से बात ही कर रहे थे कि वाजी और इसके साथी भी वहाँ पहुँच गए। पार्क लाट वाले लड़के ने वाजी से कहा, सर जी आपकी मोटरसाइकिल। उन्होंने अपनी गाड़ी निकालनी है। ओहो ओहो। वाजी ने चौंकने की अदाकारी की, फिर शाइस्तगी से बोला, गलती हो गई। मैं समझा था कि ये कार 2-3 घंटे यहाँ रुकेगी। अभी लो जी, मैं हटा लेता हूँ मोटरसाइकिल। इसने जेबें टटोली मगर चाबी नहीं मिली। साफ जाहिर था कि वो जानबूझकर ऐसा कर रहा था। वो दराज कद कादिर से मुखातिब होकर बोला, कहाँ गई यार चाबी? तेरे पास तो नहीं है? मेरे पास तो मेरी चाबी है और बस मेरे ताले में लगती है। कादिर मायने खेज लहजे में बोला, यानी तुम्हारा मतलब है कि कुछ चाबियाँ एक से ज़्यादा तालों में लगती हैं? क्यों नहीं यार, होती हैं ऐसी भी। ये चाबियां रंग बरंगे तालों में लगती रहती हैं, इनको हर जाई चाबियां कहते हैं। वाजिद उर्फ वाजी ने मुझसे मुखातिब होकर कहा, क्यों बिराजी, तुम्हारे पास है कोई ऐसी चाबी? क्या मतलब? मैंने खुद को बमुश्किल संभाला। शकील मुझे समझाने वाले अंदाज में बोला, इसका मतलब है कि आपकी शक्ल और सूरत से लगता है कि आपके पास रंग बरंगे तालों में लगने वाली चाबी है, यानी हर जाई चाबी। कादिर ने लुकमा दिया, तुम तमीज़ से बात करो और ये मोटरसाइकिल पीछे हटाओ। सरवत सिट पटाकर बोली, चाबी के बगैर कैसे पीछे हटा लूँ मिस साहिबा? शकील ने कहा। मैंने भुना कर मोटरसाइकिल के हैंडल पर हाथ मारा और इसे घसीट कर पीछे करना चाहा। नो नो डोंट टच, वाजी ने खतरनाक लहजे में कहा।
तो फिर इसे पीछे हटाओ। मेरी आवाज़ गुस्से से कांप रही थी और इसके साथ ही मुझे धक्का दिया। मैं लड़खड़ा कर 2-3 कदम पीछे गया। गुस्से और घबराहट की मिली जुली कैफियत ने मुझे सर तपा हिला दिया। मुझे लगा कि मेरा दिल सीना फाड़ कर बाहर निकल आएगा। बेहतर हुआ इस मौके पर सरवत मेरे आगे आ गई। वो चिल्लाते हुए बोली, नहीं ताबिश, हमें इनसे झगड़ा नहीं करना। वो मुझे धकेलती हुई चंद कदम और पीछे ले गई। मैं सर तपा लर्ज रहा था। दिल चाहता था कि कुछ भी हो जाए, एक बार तो इस खबीस वाजी पर टूट पड़ूं। दूसरी तरफ वाजी बिफरा हुआ शेर नजर आ रहा था। मुझे नहीं लगता था कि वो मेरी कोई पेश चलने देगा। बेहतर हुआ कि शकील और कादिर ने इसका रास्ता रोक लिया। शकील वाजी को पीछे धकेलते हुए बोला, छोड़ो यार, सिंगल पसली बंदा है, जाया शाया ना हो जाए। पता नहीं मेरे मुंह में क्या आया और मैंने क्या कहा। बाहर तो और ये कोई मुतासिर कुन अल्फाज नहीं थे। मैं अपने चकराते हुए ज़हन को संभाल कर पीछे हटा। वाजी के दोस्तों ने दोनों मोटरसाइकिलें पीछे हटा। वाजी बदस्तूर मेरी तरफ खुशमगी नज़रों से देख रहा था। वो लोग मोटरसाइकिलों पर बैठ कर चले गए तो हम भी गाड़ी में आ बैठे। घर आकर मैं देर तक अपने कमरे में बंद रहा। कमरे के अंदर ही बेकरारी से टहलता रहा और अपने आप को कोसता रहा। ये कोई पहली बार नहीं हुआ था, मेरे साथ हमेशा से ऐसा ही होता आया था। मैं 3 बहन भाइयों में सबसे बड़ा हूँ। वालिदैन का लाड प्यार मुझसे बहुत ज़्यादा था। वालिद महकमा आसार कदीमा में ऑफिसर थे, लेकिन चूँकि ईमानदार ऑफिसर थे इसलिए मुश्किल से ही गुजर बसर होती थी। कोई 2 साल पहले इनका इंतकाल हुआ तो अंदेशा था कि हम माशी दबाव में आ जाएंगे, लेकिन वालिद साहब की दूर अंदेशी ने हमें संभाल लिया। उन्होंने अच्छे वक्त में एक बड़ी सड़क के किनारे 2 कनाल ज़मीन ली थी। कुछ ज़मीन खाली छोड़ दी थी, बाकी में एक घर तामीर किया था। मगर इस तरह कि अगर हम ऊपर की मंजिल पर शिफ्ट हो जाते तो ग्राउंड फ्लोर पर 10-12 दुकानें तामीर करके किराए पर चढ़ाई जा सकती थी। हमने ऐसा ही किया। इसके अलावा वालिद साहब की बीमा पॉलिसी ने भी हमें फ़ायदा दिया। मैं बचपन में जिस्मानी लिहाज से खासा कमज़ोर वाक़ई हुआ था, ताहम लड़कपन तक पहुँचते पहुँचते जिस्म पर थोड़ी बहुत बोटी आ गई। इसके बावजूद हम असल लड़कों में मुझे सिंगल पसली ही समझा जाता था। लड़ाई भिड़ाई मेरे बस की बात नहीं थी, मगर लड़कपन और जवानी में बारहा ऐसे मौके आए जब मेरे लिए लड़ना ज़रूरी था। ऐसे मौक़ों पर अक्सर मेरी हिम्मत जवाब दे जाती थी। टांगों से जान निकलती महसूस होती थी और दिल 1000 मील फी घंटा की रफ्तार से धड़कने लगता। अपनी इस खामी पर काबू पाने की मैंने बहुत कोशिश की, लेकिन कभी कामयाब नहीं हो सका। आजकल फिर वही सूरत हाल दरपेश थी। ये मेरी किस्मत के सरवत के मोहल्ले का ही ये लड़का इसके पीछे पड़ा हुआ था। इसकी हिम्मत रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही थी और मुझे लग रहा था कि वो आसानी से पीछा नहीं छोड़ेगा। इस दिन कमरे में बेकरारी से टहलते टहलते मैंने फैसला कर लिया कि 2-3 माह के लिए सरवत से मेल जोल बिल्कुल बंद रखूंगा और सरवत से भी कहूंगा कि वो बस में कॉलेज जाने के बजाय नासिर भाई के साथ मोटरसाइकिल पर चली जाया करे। पिछले 2-4 सालों में मुझे जब भी कहीं अपनी नातवानी के सबब हजीमत उठाना पड़ी या शर्मिंदगी का सामना हुआ, मेरे अंदर एक ख्वाहिश बड़ी शिद्दत से पैदा हुई। वो ये कि मैं खुद को जिस्मानी तौर पर मजबूत करूं, कम से कम इतना तो कर सकूं कि अपने जैसे किसी बंदे की ज़्यादती का मुनासिब जवाब दे सकूं। इन दिनों मार्शल आर्ट का काफ़ी शोर था। कराटे के क्लब खुले हुए थे। मैं भी गाहे बगाहे उर्दू बाजार के करीब आके क्लब में जाता रहा था और हाथ पांव चलाता रहा था। बहरहाल मेरी इस मसरूफियत में मुस्तकिल मिजाजी की कमी थी। अमूमन 2-4 माह तक क्लब जाने के बाद मेरी तवज्जो हट जाती थी, ध्यान किसी और तरफ चला जाता था। ध्यान दोबारा क्लब की तरफ तब आता था जब फिर किसी जगह शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता था। इन दिनों मुझे इस बात का इल्म नहीं था कि जिस्मानी फिटनेस अलहदा चीज़ है, जबकि लड़ाई भिड़ाई वाला मजाज रखना दीगर बात है। स्नैक बार वाले वाक़े के बाद मैंने एक बार फिर शदोमत से मार्शल आर्ट क्लब जाना शुरू कर दिया। इन दिनों हमारा ये क्लब उर्दू बाज़ार के करीब से तब्दील होकर अनारकली की तरफ चला गया था। मुदस्सर आरिफ साहब हमारे उस्ताद थे। वो बड़ी मेहनत से हमें दाव पेच सिखाया करते थे। मैं 6-7 हफ्ते तक बाकायदगी से गया, लेकिन फिर उन्हीं दिनों मुझे टाइफाइड हुआ और क्लब जाने का सिलसिला एक बार फिर मुनक़ता हो गया। मैं जनवरी की वो ठठरती हुई सपहर कभी नहीं भूल सकता। मैं अपनी वालदा के साथ लिबर्टी मार्केट से शॉपिंग करके घर वापस आया तो फ़ोन की घंटी बजने लगी। मैंने रिसीवर उठाया। दूसरी तरफ सरवत की छोटी बहन नुसरत थी। इसने अश्कबार लहजे में कहा, भाई जान, बाजी का कुछ पता नहीं चल रहा। उन्होंने 12 बजे आ जाना था, अब 3 बज गए हैं। वो कॉलेज में भी नहीं है। मैं सर तपाल लर्ज गया। तो कहाँ गई वो? अब्बू और नासिर भाई पुलिस स्टेशन गए हैं। किसी ने इन्हें खबर दी है कि बाजी को शायद वो फिक्रा मुकम्मल न कर सके और हिचकियों से रोने लगी। इसी दौरान में सरवत की फूफो ने रिसीवर थाम लिया। उन्होंने भी रोते हुए कहा, ताबिश बेटा जल्दी से थाने जाओ। पता चला है कि घर के पास वाली सड़क से कुछ लोगों ने सरवत को ज़बरदस्ती गाड़ी में डाला है और ले गए हैं। मेरी निगाहों के सामने ज़मीन आसमान घूमने लगे। रिसीवर फेंक कर मैं तेज़ी से गैराज की तरफ बढ़ा। अम्मी आवाज़ें ही देती रह गई, क्या हुआ ताबिश? आकर बताता हूँ, मैंने कहा और लरसते हाथों से गाड़ी स्टार्ट करके सड़क पर आ गया। मेरा ध्यान सीधा बाजी और इसके यारों की तरफ जा रहा था। हालांकि चंद दिन पहले भी मैंने फ़ोन पर सरवत से पूछा था। इसने बताया कि आजकल वाजी नज़र नहीं आ रहा। मुझे इसी वक्त भी पूरी तसल्ली नहीं हुई थी।
مجھے لگتا تھا کہ شاید وہ مجھے پریشانی سے بچانا چاہتی ہے، اور آج کے واقعے نے مجھے بدترین اندیشوں کو حقیقت کا رنگ دے دیا تھا۔ میں سیدھا تھانے پہنچا۔ ثروت کے والد خالو عثمان، ان کے 2 محلے دار دوست اور ناصر بھائی تھانے میں ہی موجود تھے۔ لگتا تھا کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے خالو عثمان اور تھانے دار میں تلخ کلامی ہوئی ہے۔ کشیدہ سے ماحول میں تھانے دار کچی رپورٹ لکھ رہا تھا۔ خالو عثمان بتا رہے تھے یہ 2-3 بندے تھے، ان میں سے ایک شاید اسٹیشن وین کے اندر ہی بیٹھا تھا۔ انہوں نے چہرے مفرل وغیرہ میں چھپا رکھے تھے۔ انہوں نے میری بچی کو گھسیٹ کر وین میں پھینکا ہے۔ یہ دیکھیں، موقع سے اس کی یہ 2 کتابیں ملی ہیں۔ خالو عثمان نے لرزتے ہاتھوں سے 2 کتابیں تھانے دار کی میز پر رکھی۔ بے شک یہ ثروت ہی کی کتابیں تھیں۔ تھانے دار نے کتابیں بھی اپنی تحویل میں لے لی۔ نمبر پلیٹ پڑی ہے کسی نے؟ تھانے دار نے قدرے نرم لہجے میں پوچھا۔ نہیں، پر گاڑی کا رنگ اور میک وغیرہ 2-3 بندوں نے دیکھا ہے۔ تھانے دار کے پوچھنے پر خالو عثمان کے دوست وہاب صاحب نے تفصیل سے گاڑی کے بارے میں بتایا۔ تھانے دار کی ہدایت پر ایک ASI وائرلیس سیٹ پر پیٹرولنگ گاڑیوں سے رابطے میں مصروف ہو گیا۔ خالو عثمان کا چہرہ ہلدی کی طرح زرد تھا۔ مجھے تو ڈر لگ رہا تھا کہ کہیں انہیں ہارٹ اٹیک ہی نہ ہو جائے۔ میں نے ناصر بھائی کو ایک طرف لے کر کہا، مجھے تو لگتا ہے کہ یہ انہی لڑکوں کا کام ہے۔ کون لڑکے؟ وہی واجی، شکیل اور قادر وغیرہ۔ میں نے آپ کو ان کے بارے میں بتایا تھا۔ نہیں تابش، ناصر بھائی نے نفی میں سر ہلایا۔ مجھے نہیں لگتا کہ یہ ان کا کام ہے۔ جس وقت یہ معاملہ ہوا واجی وغیرہ اپنے گھر کی چھت پر تھے۔ ویسے بھی لوگوں نے جن 3 بندوں کے بارے میں بتایا ہے وہ اپنے حلیے سے بڑی عمر کے لگتے تھے۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ واجی وغیرہ نے کسی دوسرے سے یہ کام کروایا ہو؟ میں نے خیال ظاہر کیا۔ کرب کی شدت سے میری آواز ٹوٹ رہی تھی۔ ابھی کیا کہا جا سکتا ہے؟ ویسے واجی کے والد سراج صاحب تو خود رپورٹ درج کرانے ابو کے ساتھ آئے ہوئے ہیں۔ یہ جو دائیں طرف کریم کلر کی شلوار قمیض میں ہے، ناصر بھائی نے ایک صحت مند شخص کی طرف اشارہ کیا۔ پولیس والوں نے قاعدے کی کارروائی کر کے اور ہمیشہ تسلی تشفی دے کر واپس بھیج دیا۔ خالو وغیرہ کے ساتھ ان کے گھر میں بھی چلا گیا۔ گھر کا ماحول سخت افسردہ تھا۔ ثروت کی دادی مسلسل مسلح پر تھی اور سجدے میں گری ہوئی تھی۔ خالہ صفیہ کا بھی رو رو کر برا حال تھا۔ وہ کسی بھی امید افزا اطلاع کے لیے ٹیلی فون سے لگی بیٹھی تھی۔ محلے کی 2-3 عورتیں بھی موجود تھیں۔ میں نے خالہ صفیہ کو تسلی دی۔ وہ میرے گلے سے لگ کر سسکنے لگی۔ پتہ نہیں کیوں میرا دھیان بار بار واجی اور اس کے ساتھیوں کی طرف ہی جا رہا تھا۔ میں ان سے ملنا اور بات کرنا چاہتا تھا، لیکن پھر یہ خیال بھی ذہن میں آتا کہ کہیں بگڑا ہوا معاملہ اور نہ بگڑ جائے۔ صرف شک کی بنیاد پر واجی وغیرہ پر اتنا بڑا الزام نہیں لگایا جا سکتا۔ میں نے فون کر کے والدہ اور چچی کو بھی خالہ صفیہ کے گھر ہی بلا لیا۔ میں چاہتا تھا کہ وہ ان کے پاس رہیں اور دلاسا دیں، اور آج جس مشکل اور کرب میں گزری میں ہی جانتا تھا۔ میں گاڑی لے کر دیوانہ وار سڑکوں، ہاسپٹلوں اور پولیس اسٹیشنوں پر گھومتا رہا۔ میرے کالج کے ایک دوست زبیر خان کے بھائی پولیس افسر تھے۔ زبیر خان سے فون پر بات ہوئی۔ اس نے کہا کہ آ جاؤ، ابھی جا کر بھائی سے ملتے ہیں اور مشورہ کرتے ہیں۔ صبح کے 5 بجے تھے۔ ابھی اندھیرا پوری طرح چھٹا نہیں تھا۔ میں خالہ کے گھر سے نکلا اور گاڑی پر زبیر کی طرف روانہ ہوا۔ ابھی میں 2 اندرونی سڑکوں سے نکل کر بڑی سڑک پر مڑنے ہی والا تھا کہ سامنے سے آنے والے ایک رکشے کی وجہ سے دھیمی رفتار کرنا پڑی۔ جگہ تھوڑی تھی اور میں چاہ رہا تھا کہ رکشہ آسانی سے گزر جائے۔ اچانک میری نگاہ رکشے کے اندر بیٹھی سواری پر پڑی اور میں بھونچ کر رہ گیا۔ یہ ثروت تھی۔ اس کے سر پر دوپٹہ تھا اور دوپٹے کے پلو سے 2/3 چہرے کو نقاب کی طرح چھپایا ہوا تھا۔ میں نے ہی ثروت کو نہیں دیکھا، اس نے بھی مجھے دیکھ لیا۔ اس کے چہرے پر زلزلے کے آثار نمودار ہوئے۔ میں نے گاڑی روک لی، رکشہ بھی رک گیا۔ میں دروازہ کھول کر جلدی سے ثروت کے پاس گیا۔ وہ رکشے سے اتر آئی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو دہک رہے تھے۔ صبح کی ان اولین لمحوں میں یہ اندرونی سڑک تقریباً سنسان ہی تھی۔ ثروت میرے کندھے سے چمٹ گئی اور سسکیوں سے رونے لگی۔ میں نے رکشے والے کو کرایہ دے کر رخصت کیا اور ثروت کو لے کر گاڑی میں آ کر بیٹھ گیا۔ ثروت، تم ٹھیک تو ہو نا؟ ہاں میں ٹھیک ہوں، اس نے روتے ہوئے کہا۔ 1-2 راہگیر تعجب سے ہمیں دیکھ رہے تھے۔ میری گاڑی کا رخ بڑی سڑک کی طرف تھا۔ میں نے گاڑی کو اسی رخ پر آگے بڑھایا اور 3-4 منٹ ڈرائیو کرنے کے بعد ایک چلڈرن پارک کے عقب میں روک دیا۔ میرے ہاتھ پاؤں کانپ رہے تھے۔ ثروت آنکھیں بند کیے مسلسل سرک رہی تھی۔ میں نے اس کا کاندھا تھپتھپایا اور تسلی بخش لہجے میں کہا، ثروت تم زندہ سلامت ہمارے پاس آ گئی، اس سے بڑی اور کوئی بات نہیں، باقی سب کچھ بے معنی ہے۔ مجھے بس اتنا بتا دو، وہ لوگ کون تھے جو تمہیں لے کر گئے تھے؟ وہ بدستور روتی رہی۔ اس نے میرے سوال کا کوئی جواب نہیں دیا۔ میں نے کہا، چلو ٹھیک ہے، کچھ نہ بتاؤ، اگر تمہارے ذہن پر بوجھ پڑتا ہے تو خاموش رہو۔ میرے لیے یہ خوشی ہی کم نہیں ہے کہ میں تمہیں صحیح سالم اپنے سامنے دیکھ رہا ہوں۔ خالہ خالو بہت پریشان ہیں تمہارے لیے، ایک سیکنڈ ان پر بھاری گزر رہا ہے۔ چلو گھر چلتے ہیں۔ مجھے لگا کہ وہ کچھ کہنا چاہ رہی تھی۔ کیا بات ہے ثروت، جو کہنا ہے بلا جھجک کہو۔ اس نے آنسو پونچھ لیے اور قدرے حوصلے میں نظر آنے لگی۔ آنسوؤں کے چند گھونٹ بھر کر وہ بولی، مجھے لے جانے والے واجی اور اس کے دوست تھے۔ یہ انکشاف دھماکہ خیز تھا، لیکن میرا مطلب ہے ثروت، وہ خود تو موقع پر موجود نہیں تھے۔ ناصر بھائی نے بتایا کہ وہ میں ہکلا کر رہ گیا۔ ہاں، انہوں نے خود کچھ نہیں کیا، کسی سے کروایا ہے۔
مجھے سب کچھ تفصیل سے بتاؤ سروت، شروع سے بتاؤ کیا ہوا تھا۔ اگلے 5-10 منٹ میں سروت نے اشکبار لہجے میں اور رک رک کر مجھے جو کچھ بتایا اس کا خلاصہ یہ ہے۔ قریباً 8-10 بجے پہلے سروت کے بھائی ناصر کو کسی کام سے اسلام آباد جانا پڑا تھا۔ ان دنوں 2-3 بار سروت حسب سابق بس میں کالج گئی۔ ایک دن بس اسٹاپ پر واجی نے پھر سروت سے بدتمیزی کی۔ اس نے 2-3 شرمناک جملے کسے، جس کے بعد سروت بھی تیش میں آ گئی۔ اس نے اسے بری طرح ڈانٹا، دھمکایا اور کہا کہ تم گندی نسل کے ہو، اس سے پہلے کہ لوگ اکٹھے ہو جاتے۔ واجی اپنی ڈبل سائلنسر موٹر سائیکل پر وہاں سے رفو چکر ہو گیا۔ بہتر تھا کہ سروت اس موقع کے بارے میں گھر والوں کو یا پھر مجھے بتا دیتی، لیکن وہ سب کچھ پی گئی۔ اس نے امید کی کہ شاید اس واقعے کے بعد واجی کو عقل آ جائے اور وہ اس معاملے کو مزید خراب نہیں کرے گا، مگر یہ سب کچھ خیال خام ثابت ہوا۔ کل صبح سروت کو پھر بس میں کالج جانا پڑا۔ شاید باجی اور اس کے ساتھی کسی ایسے ہی موقع کی طاق میں تھے جب وہ دوپہر کے وقت کالج سے واپس رہی تھی۔ اچانک 2 ہٹے کٹے افراد نے اسے گھسیٹ کر اسٹیشن وین میں ڈالا۔ اس کے منہ پر ایک بدبودار رومال رکھا گیا۔ سروت کچھ دیر کے لیے ہوش و حواس سے بالکل بیگانہ ہو گئی۔ جب ہوش آیا تو شام ہونے والی تھی۔ وہ ایک نامعلوم کمرے میں تھی۔ اس کے دونوں ہاتھ نائلون کی رسی سے پشت پر بندھے ہوئے تھے۔ فرش پر ایک فوم پڑا تھا اور کونے میں الماری رکھی ہوئی تھی۔ سروت کا سر بھاری ہو رہا تھا اور جی متلا رہا تھا۔ اس نے مدد کے لیے پکارنا شروع کیا اور بند دروازے کو ٹھوکریں ماری۔ تھوڑی دیر بعد دروازہ کھلا اور واجی اندر آ گیا۔ اس نے سروت کو دھکیل کر فوم پر پھینکا اور چاقو نکال کر اسے دھمکایا۔ اس کے ساتھ ہی بولا کہ وہ جتنا مرضی چلا لے، یہاں دور دور تک اس کی آواز سننے والا اور کوئی نہیں۔ سروت کے ہاتھ رسی کے سخت بندش سے نیلے ہو رہے تھے۔ واجی نے چاقو کی مدد سے رسی کاٹ دی۔ سروت نے اس کی منت سماجت کی، اس سے معافی مانگی، اس سے کہا کہ وہ اسے جانے دے۔ واجی نے جواب میں کہا کہ وہ گندی نسل کا ہے اور اس کا تھوڑا بہت ثبوت دیے بغیر وہ اسے یہاں سے جانے نہیں دے گا۔ سروت نے روتے ہوئے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ وہ بولا، میں بھی تو 1 سال سے تمہارے آگے پیچھے پھر رہا ہوں، تمہاری منت اللہ کر رہا ہوں، لیکن تم ٹس سے مس نہیں ہوتی ہو، جس کے ساتھ گلچھڑے اڑاتی ہو۔ اس میں کیا سرخاب کے پر لگے ہوئے ہیں جو ہم میں نہیں ہیں؟ باقی میں نے تمہیں یہاں رکھنا نہیں ہے، چھوڑ دینا ہے، لیکن چھوڑنے سے پہلے تھوڑی سی سزا ضرور دینی ہے۔ ان باتوں کے دوران میں ہی اچانک کہیں آس پاس پولیس گاڑی کا سائرن سنائی دیا۔ واجی کے چہرے پر رنگ سا کر گزر گیا۔ وہ تیزی سے باہر نکلا اور نکلتے ہوئے دروازے کو باہر سے لاک کر گیا۔ تاہم وہ سروت کے ہاتھ دوبارہ نہیں باندھ سکا تھا۔ کسی ساتھ والے کمرے سے اس کی آواز آئی۔ وہ اپنے دوستوں کے ساتھ بات کر رہا تھا۔ پھر وہ سارے افراتفری میں کہیں چلے گئے۔ سروت مدد کے لیے زور زور سے چلاتی رہی۔ اسے ڈر تھا کہ کہیں پولیس کی گاڑی سے ڈھونڈے بغیر آگے نہ نکل جائے۔ وہی ہوا جس کا اندیشہ تھا۔ سروت کی مدد کے لیے کوئی نہیں آیا۔ گاڑی غالباً آگے نکل چکی تھی۔ سروت کو کچھ معلوم نہیں تھا کہ وہ لاہور میں ہے یا لاہور سے باہر، اور یہ کون سی جگہ ہے۔ جب دروازہ پیٹ پیٹ کر اس کے ہاتھ زخمی ہو گئے اور چلا چلا کر گلا بیٹھ گیا تو اس کو یوں لگنے لگا کہ شاید ارد گرد کوئی موجود نہیں، مگر اس کی چھٹی حس کہہ رہی تھی کہ کوئی موجود ہے، بس دم سادے بیٹھا ہے۔ شدید پریشانی اور ہراس کے باوجود سروت اپنا دماغ استعمال کرنے لگی تھی۔ وہ مسلسل سوچ رہی تھی کہ اس کمرے سے کیسے نکلا جا سکتا ہے۔ کمرے کی اکلوتی کھڑکی سے باہر آہنی گرل لگی تھی اور کسی سٹور نما تاریخ کمرے کی جھلک نظر آتی تھی۔ اٹیچ باتھ روم میں بھی ایک چھوٹی کھڑکی موجود تھی اور وہاں بھی مضبوط آہنی گرل لگی ہوئی تھی۔ سروت نے الماری کھولی، وہاں سے اسے چھوٹے دستے کی ایک ہتھوڑی مل گئی۔ وہ اس ہتھوڑی کے ساتھ کمرے کی کھڑکی کی گرل پر ضربے لگانے لگی۔ اس سے معلوم تھا کہ وہ اس آئینی گرل کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، تاہم اسے امید تھی کہ اگر کوئی باہر موجود ہوا تو اس حرکت کے بعد سامنے ضرور آئے گا، اور پھر ایسا ہی ہوا۔ دروازے کا تالا کھلنے کی آواز آئی۔ سروت نے ہمت کی اور دروازے کے بالکل پاس کھڑی ہوگی۔ ایک شلوار قمیض والا شخص رائفل بدست اندر داخل ہوا۔ سروت نے اندھا دھند اس کے سر کے پیچھے حصے پر ہتھوڑی کی ضرب لگائی۔ ایک اس کی ضرب ہی جوان سال شخص کو زمین بوس کر دیا۔ یہ کوئی پٹھان چوکیدار تھا۔ سروت اس کی طرف دیکھے بغیر باہر بھاگی۔ یہ ایک فیکٹری تھی۔ 3-4 نامکمل بسیں یہاں وہاں کھڑی تھی۔ سروت کاٹ کباڑ کے درمیان بھاگتی گیٹ تک پہنچی اور باہر نکل آئی۔ اسے اندازہ ہوا کہ وہ جی ٹی روڈ پر لاہور کے مضافات میں ہے۔ یہاں سے ایک خدا ترس کار والے نے اسے لفٹ دے دی اور راوی کے پل تک پہنچا دیا۔ وہاں سے رکشہ پکڑ کر وہ میرے پاس پہنچ گئی۔ تو دوستو، اگلی قسط سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہر جو آنے والی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہیں۔